Assalamu alaikum. I hope you all are doing great and learning something new every day. दोस्तों आज का हमारा टॉपिक है रेफ्यूजी. इसका मतलब होता है पनाह गजीन या महाजर जिसे कहते हैं, यानी ऐसा शख्स जो जंग, जुल्म या ख़तरे की वजह से अपने मुल्क छोड़ने पर मजबूर हो जाए, अपने मुल्क को, अपने घर को छोड़ने पर मजबूर हो जाए, उसे कहते हैं रेफ्यूजी. तो दोस्तों अगर आपने हमारे इस चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो अभी चैनल को सब्सक्राइब कर लें, और अगर आप चाहते हैं इस लेसन का PDF हासिल करना तो डिस्क्रिप्शन में मौजूद दी गई लिंक के ज़रिए आप व्हाट्सएप चैनल को ज्वाइन कर सकते हैं. A refugee is a person who is forced to leave their home country due to war, persecution or natural disasters. A refugee मतलब एक पनाह गजीन, एक महाजर. is मतलब है या होता है. A person मतलब वो शख्स. Who is forced, who मतलब जो, is forced यानी मजबूर किया जाता है, जो मजबूर होता है. Who is forced मतलब जो मजबूर किया जाता है. टू लीव छोड़ने के लिए, देयर होम कंट्री यानी अपने आबाई मुल्क को, अपने वतन को. ड्यू टू वॉर जंग की वजह से. परसिक्यूशन जुल्म सितम की वजह से. परसिक्यूशन का मतलब होता है अजियत या जुल्म सितम. और या नेचुरल डिजास्टर्स मतलब कुदरती आफात की वजह से. A refugee is a person who is forced to leave their home country due to war, persecution or natural disasters. एक पनाह गजीन यानी मुहाजिर वो शख्स होता है जो जंग, जुल्म सितम या कुदरती आफात के बाइस अपने वतन को छोड़ने पर मजबूर हो जाता है. Refugees seek safety and shelter in other nations, often leaving behind their homes, possessions and loved ones. रेफ्यूजीज मतलब मुहाजरीन. सीख मतलब तलाश करते हैं, ढूंढते हैं, चाहते हैं. सेफ्टी कहते हैं तहफ़्फ़ुज़ को, अमन को, हिफाजत को. एंड और शेल्टर मतलब पनाह या रिहाइश गाह आप कह सकते हैं. इन अदर नेशन यानी दूसरे ममालिक में. इन अदर नेशंस यानी दूसरे मुल्कों में. ऑफन अक्सर. लीविंग मतलब छोड़ते हुए, लीव का मतलब होता है छोड़ना. बिहाइंड पीछे. देयर होम्स मतलब अपने घर को, अपने ख़ानदान को. पोजेशंस मतलब अपने सामान को, यानी अपना सब कुछ पीछे छोड़ देना. पोजेशंस कहते हैं मलकियतें, आप कह सकते हैं जायदाद वगैरह. एंड लव्ड वंस और अपने प्यारों को. लव्ड वन से मुराद अजीज़ लोग, अपने प्यारे लोग. रेफ्यूजीज सीक सेफ्टी एंड शेल्टर इन अदर नेशंस. पनाह गजीन जो हैं मुहाजिरीन दीगर ममालिक में, दूसरे ममालिक में हिफाजत और पनाह तलाश करते हैं. ऑफन लिविंग बिहाइंड देयर होम्स, पोजेशंस एंड लव्ड वंस. अक्सर अपने घर, सामान और अपने प्यारों को पीछे छोड़ देते हैं. यानी मुहाजिर जो हैं अमन और रिहाइश के लिए दूसरे ममालिक का रुख करते हैं और अपने घरों को, अपनी मलकियतें और अपने अजीज़ों को जो है पीछे छोड़ देते हैं. दे फेस मैनी चैलेंजेस इंक्लूडिंग लैंग्वेज बैरियर्स, लैक ऑफ. दे मतलब वो, फेस मतलब सामना करते हैं. फेस का मतलब होता है सामना करना. मैनी चैलेंजेस यानी बहुत से मुश्किलात का, बहुत सी परेशानियों का. इंक्लूडिंग जिनमें शामिल होता है लैंग्वेज बैरियर्स मतलब ज़ुबान की मुश्किलात या ज़ुबान की रुकावटें. बैरियर्स जो होता है इसका मतलब होता है रुकावटें. बैरियर कहते हैं रुकावट को. लैंग्वेज बैरियर्स मतलब ज़ुबान की मुश्किलात या रुकावटें. लैक ऑफ रिसोर्सेज. लैक मतलब कमी, ऑफ रिसोर्सेज यानी वसाइल की, ज़राए की. एंड इमोशनल ट्रॉमा. एंड और इमोशनल ट्रॉमा यानी जज्बाती सदमा इसे कहते हैं, जहनी तकलीफ आप कह सकते हैं. They face many challenges including language barriers, lack of resources and emotional trauma. उन्हें कई मुश्किलात का सामना होता है जिनमें ज़ुबान की रुकावटें यानी उन्हें ज़ुबान नहीं आती दूसरे मुल्क में जाकर, वसाइल की कमी और जज्बाती ट्रामा सदमा जो है शामिल होता है. यानी वो मुख्तलिफ चैलेंजेस का मुकाबला करते हैं, यानी ज़ुबान के मसाइल का, ज़राए की किल्लत उनके पास नहीं होती, जहनी और जज्बाती तकलीफ़ होती है उन्हें. Despite these difficulties, refugees show great courage and resilience in rebuilding their lives. Despite मतलब के बावजूद. These difficulties मतलब इन मुश्किलात के. रेफ्यूजीज मतलब पनाह गजीन. शो मतलब दिखाते हैं, जाहिर करते हैं. ग्रेट करेज मतलब ज़बरदस्त हौसले की या अजीम हौसला. एंड और रेजिलियंस का मतलब होता है दोस्तों लचक या साबित कदमी, यानी सब्र से बर्दाश्त कर लेना. इन रीबिल्डिंग बनाने में, दोबारा से बनाने में. रीबिल्डिंग का मतलब होता है दोबारा तामीर करना या तामीर नौ जिसे कहते हैं. देयर लाइव्स यानी अपनी जिंदगियां.
Despite these difficulties, refugees show great courage and resilience in rebuilding their lives. ان تمام مشکلات کے باوجود پناہ گزین اپنی زندگیاں دوبارہ بنانے میں زبردست حوصلہ اور ثابت قدمی دکھاتے ہیں. International organizations like the United Nations work to protect their rights and provide food, shelter and education. International organizations یعنی بین الاقوامی تنظیمیں, بین الاقوامی عالمی ادارے, like جیسے the United Nations یعنی اقوام متحدہ, United Nations یعنی اقوام متحدہ جسے کہتے ہیں United Nation High Commissioner for Refugees. work مطلب کام کرتے ہیں, to protect حفاظت کے لیے, their rights ان کے حقوق کی, and or provide مطلب فراہم کرتے ہیں, دیتے ہیں, food مطلب خوراک کھانا, shelter مطلب پناہ, and or education مطلب تعلیم. International organizations like the United Nations work to protect their rights and provide food, shelter and education. اقوام متحدہ جو ہے, اقوام متحدہ جیسے ادارے یا تنظیمیں جو ہیں پناہ گزینوں کے حقوق کی تحفظ اور انہیں خوراک دیتی ہیں, انہیں تحفظ دیتی ہیں, پناہ دیتی ہیں اور تعلیم فراہم کرنے کے لیے کام کرتی ہیں. Every refugee deserves, ایوری ریفیوجی مطلب ہر پناہ گزین, ڈیزرو کا مطلب ہوتا ہے دوستوں مستحق ہونا, حقدار ہونا, یعنی مستحق ہے, حقدار ہے. compassion and support as they are victims of circumstances beyond their control. compassion مطلب ہمدردی کا, رحم دلی کا, and support اور مدد کا, as کیونکہ they are victims وہ شکار ہوتے ہیں, کیونکہ وہ متاثر ہوتے ہیں. victims کا مطلب ہوتا ہے دوستوں متاثرین, مصیبت زدہ لوگ یعنی شکار لوگ جو کسی مشکل سے گزرے ہوں. of circumstances یعنی حالات کا, circumstances کہتے ہیں حالات کو, صورتحال کو. beyond their control, beyond their control مطلب جو کہ ان کے اختیار سے باہر ہوتی ہے, جو ان کے کنٹرول سے باہر ہوتی ہے. Every refugee deserves compassion and support as they are victims of circumstances beyond their control. ہر پناہ گزین, ہر مہاجرین ہمدردی اور مدد کا مستحق ہوتا ہے کیونکہ وہ ایسے حالات کے شکار ہوتے ہیں جو ان کے اختیار سے باہر ہوں. Helping refugees promotes humanity, peace and global responsibility toward those in need. Helping مدد کرنا, ریفیوجیز پناہ گزینوں کی, پروموٹس مطلب فروغ دیتا ہے, ہیومینٹی یعنی انسانیت کو, آپ کہہ سکتے ہیں رحم دلی کو, پیس مطلب امن کو, اینڈ اور گلوبل رسپانسبلٹی یعنی عالمی ذمہ داری کو, بین الاقوامی ذمہ داری کو, فریضے کو. ٹوورڈز کی طرف, دوز ان نیڈ یعنی جو کہ ضرورت مند ہوتے ہیں یا ضرورت مندوں کی طرف جو محتاج ہوتے ہیں یعنی جو اس کے حقدار ہوتے ہیں. ہیلپنگ ریفیوجیز پروموٹس ہیومینٹی, پیس اینڈ گلوبل رسپانسبلٹی ٹوورڈ دوز ان نیڈ. پناہ گزینوں کی مدد انسانیت, امن اور ضرورت مندوں کے لیے عالمی ذمہ داری کے فروغ کا باعث بنتی ہے. تو دوستو یہ تھا ہمارا آج کا پیراگراف. اگر ویڈیو آپ کو تھوڑی سی بھی یوزفل لگی ہو تو پلیز ہمارے اس ویڈیو کو لائک کریں اور اسے اپنے دوستوں کے ساتھ بھی شیئر کریں. پرسیکیوشن کہتے ہیں ظلم و ستم کو. ڈیزاسٹرز مطلب آفات, نیچرل ڈیزاسٹرز یعنی قدرتی تباہیاں. شیلٹر مطلب پناہ گاہ. بیہائنڈ مطلب پیچھے. پوزیشنز کا مطلب ہوتا ہے دوستو سامان یا ملکیتیں. بیریئرز کہتے ہیں رکاوٹوں کو. ریزیلینس مطلب لچک, ثابت قدمی, صبر و تحمل یا برداشت آپ کہہ سکتے ہیں. ڈیزرو کا مطلب مستحق ہونا, حقدار ہونا. وکٹمز کہتے ہیں متاثرین کو, شکار لوگ. کمپیشن ہمدردی. تو دوستو ملتے ہیں اپنی نیکسٹ ویڈیو میں, تب تک کے لیے اللہ حافظ.